माह सफ़र से हमें क्यों डरना चाहिए और माह सफ़र में ऐसा क्या होता है कि यहाँ पर हमें अपनी हिफाजत के लिए एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन की लेयर्स चाहिए होती हैं। आज की इस वीडियो में जानेंगे माह सफ़र के आमाल। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफ कृषि यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह सफ़र इस्लामी तारीख का दूसरा महीना है और कदीम रवायात के हिसाब से माह सफ़र को बहुत ही ज़्यादा समझ लें कि एक ऐसा महीना कहा गया है जहाँ पर आसमान से बलाओं का नज़ूल होता है, जहाँ पर बहुत सारे मामलात परेशानी के पेश आते हैं ज़मीन पर, जहाँ पर इंतशार, खल्फिशार, आग लगना, हादसात होना, जिन्नात, चुड़ैलें, बदरूहें और शयातीन की भी अलग अलग किस्में, ऐसे ऐसी इकसाम के शयातीन जो इंसानों के अंदर ऐसी ऐसी बुराइयां पैदा कर रहे हैं कि जिनका तस्करा एक आम इंसान के बस से भी बाहर है, लेकिन वो बुराइयां आजकल हमारे मुआशरे में राइज हैं और उनको बहुत ही ज़्यादा इज्जत भी फराहम की जाती है। जैसे कि किसी की बर्थडे पार्टी है और उसमें होने वाली खराफात, तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें होती हैं, इंसानों को अपनी मंजिल से भटकाने का जो मिशन शैतान ने रब ताला के साथ एक पैक्ट किया था, या एक उसने रब ताला को एक चैलेंज दिया था कि मैं रहती जो है वो दुनिया तक नूए इंसानी को, बनी आदम को भटकाता रहूँगा, मैं उनके आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से आऊँगा। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने कहा कि तू उन बंदों को नहीं भटका सकेगा जो मेरे मुखलिस बंदे हैं, जिनमें इखलास मौजूद है। बहरहाल इस महीने में, माह सफ़र में, अगर हम अपनी हिफाजत का कामिल बंदोबस्त कर लेते हैं कुरानी आयात के थ्रू, तो हमारे लिए ये महीना बहुत ही आसान रहता है और पूरा साल बुरे इवेंट्स रेप्लिकेट या रिपीट नहीं होते हमारी ज़िंदगी में। नॉर्मली ऐसा कहा जाता है कि सफ़र की जो पहले 13 रोज़ हैं, जिसको 13 तेज़ियों के नाम से मशहूर हैं, वो 13 अयाम, कहते हैं कि इस 13 दिनों में अगर कोई नुकसान होता है तो पूरा साल नुकसान होगा, और कोई खुशी की खबर आती है तो पूरा साल। ऐसे तवहमात भी हैं और ऐसे लोगों ने, पुराने लोगों ने इस बात को बहुत वैल्यू दी है, और आप लोगों ने भी ये बात कहीं ना कहीं रोज़ाना अपनी लाइफ में कभी ना कभी अपने ख़ानदानों में सुनी होगी। तो माह सफ़र के ऊपर जब तहकीक की गई तो मनोवन ऐसा ही मालूम हुआ कि जो आमाल, काले आमाल, स्याह आमाल, बद आमाल, सिफली आमाल और इस तरीके के जो भी बदरूहें मुसल्लत की जाती हैं, जिन्नात मुसल्लत किए जाते हैं, या आपके कारोबार में रुकावटें डाली जाती हैं, या आपको धोखा दिया जाता है, या आपके एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, बच्चों से स्कूल छूट जाता है, ऐसी बीमारी आ जाती है कि जो देखी न सुनी, और वो जितनी भी रकम जमा पूंजी घर में हो, अस्पताल की नज़र हो जाए, या कोई कानूनी बखेड़े में फंस जाए, या किसी को गलत केस में फंसा दिया जाए, तो ये सारे मामला जो है सफ़र से शुरू होते हैं। साल में किसी भी वक्त पेश आ सकते हैं, लेकिन ये अगर इन 13 दिनों में आपने अपनी इंश्योरेंस पॉलिसी हासिल कर ली, आपके और आपके अहल खाना, जितना भी आपका कुंबा है, एक फ़र्द 40 अफराद के लिए पढ़ सकता है ख़ानदान में। ये तो हदीस से भी बहुत साबित है। गालिबन इसलिए कह रहा हूँ कि यह हदीस मैंने खुद से नहीं देखी, तो किसी ने मुझे बताया कि एक फ़र्द अगर अपने घर में कोई इबादत करता है तो उसके 40 घरों तक या 40 रिश्तेदारों का उसको समर मिलता है, या हिफाजत में वो ले सकता है। अमल क्या है इन 13 तेज़ियों का? आप अपने जुमला जो बाकी अमाल हैं, जो आप ऑलरेडी वज़ाइफ कर रहे हैं, उसके साथ एक छोटी सी एडजस्टमेंट करनी है, 15 से 20 मिनट। ये 15 से 20 मिनट इन 13 दिनों में रोज़ आपने मुख्तस करने हैं, निकाल के अलग से रखने हैं, जिस वक्त आपके अमल पढ़ेंगे। और पढ़ेंगे क्यों? कि पूरा साल आपको हिफाजत चाहिए, गाड़ी की हिफाजत चाहिए, घर की, अपने मालो दौलत की, अपने बिजनेस नेम की, जो आपका बिजनेस चल रहा है, जो आपकी जिस जॉब पर बैठे हैं उसकी हिफाजत चाहिए, अपने वालदैन की हिफाजत, अपने बच्चों की हिफाजत, अपना जो घर है उसकी हिफाजत, आपका जो नाम है उसकी हिफाजत, आपके साथ मुंसलिक जितने अफराद हैं उनकी ज़िंदगियों में आसानियाँ, या उनके ऊपर कोई आँच ना आ जाए। तो घर में किसी एक फ़र्द ने अगर ये 13 तेज़ियों का अमल पढ़ लिया तो यकीन कीजिएगा पूरा साल, अगर माँ सिवाय नविश्ता तकदीर में ऐसी कोई बात लिखी हो तो वो बात अलग है, लेकिन आप 90% हादसात से, वाक़यात से, बुरे मिसहैप से बच जाएंगे। अमल क्या है? बहुत ही छोटा सा खूबसूरत सा अमल है। इस अमल की इब्तदा अव्वल आखिर ज़ाहिर है कि 11 पाक दुरूद पाक से करनी है। 11 मरतबा दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ लीजिएगा अमल के लिए। और ख़वातीन अलबत्ता गैप डेज़ में हो तो उन दिनों में अमल नहीं करें और किसी और से घर में से पढ़वा लें। अगर वो घर में भी कोई और पढ़ने वाला ना हो तो फिर जो आजकल इंटरनेट का वो है यूट्यूब, जिससे हम आपसे बात करते हैं, तो उस यूट्यूब पर बहुत सारी चीज़ें तिलावत कुरान पाक जो मैं आयत बता रहा हूँ ये अब आसानी मिल जाती हैं, तो उनको चला लीजिए। पानी उन क्योंकि अमल जो है पानी को दम करने का है। पानी का एक गिलास हो या एक बोतल हो, ये डेली 13 तेज़ियों में दम होगी। और इन 13 दिनों में यकम से 13 सफ़र तक एहतियातें क्या क्या करनी है,
احتیاطیں یہ کرنی ہے کہ کسی کو گالی نہیں دینی کیونکہ وہ پلٹ کے آپ کے پاس آئے، کسی سے قرضہ نہیں لینا کیونکہ وہ پورا سال آپ کو قرضے میں مبتلا رکھنا ہے۔ ہاسپٹل اگر آپ کا کوئی عزیز ایڈمٹ ہے تو اس کو ضرور جا کر تیمارداری کیجیے، کیونکہ ہاسپٹل میں تیمارداری کرنے سے 70,000 فرشتے آپ کے لیے دعا میں لگ جاتے ہیں۔ یہ مستند حدیث ہے کہ اگر آپ صبح میں عیادت کرتے ہیں تو مغرب تک، اور مغرب کے بعد کرتے ہیں تو مغرب سے فجر تک فرشتے آپ کے لیے رب تعالیٰ کیا نیکیاں پیش کرتے رہتے ہیں۔ اگر کسی کو عیادت کر سکتے ہیں تو ان 13 دنوں میں عیادت ضرور کیجیے گا، تاکہ فرشتے اپنے کام میں لگ جائیں گے، پورا سال وہ آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ ان 13 تیزیوں میں فرشتوں کو کام پہ لگا دیجیے اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے۔ تو ملٹیپل ہاسپٹلس آپ وزٹ کر سکتے ہیں ان 13 تیزیوں میں، یا ان 13 دنوں میں اچھی اچھی چیزیں خریدیں، بازار سے نئے کپڑے خریدیں، مہنگی اشیاء خریدیں، خود کو پلیز کریں، خود کو ویلیو دیں۔ ان 13 تیزیوں میں کسی رشتہ دار کو ناراض نہ کریں۔ کسی سائل اگر گھر پہ آ جائے، فقیر ہے، سائل ہے، کوئی بھی مانگنے والا ہے، منگتا ہے، دے کے چھوڑنا، خالی ہاتھ نہیں چھوڑنا، ورنہ پورا سال اس قابل نہ رہو گے کہ اس کو دے سکو۔ تو اتنی زیادہ امپورٹنس ہے، یعنی کہ اگر گڈ ڈیڈس آپ کرتے ہو اس مہینے میں 13 دنوں میں، تو وہی گڈ ڈیڈس پورا سال ریپلیکیٹ ہو کر آپ کے پاس آتی ہے، ملٹی پلائی۔ تو یہاں بات ہے صرف ملٹیپلیکیشن کی، کہ ان 13 دنوں میں ہم اچھائی ملٹی پلائی کروا رہے ہیں یا برائی ملٹی پلائی کروا رہے ہیں۔ عمل اب آپ کو دے دوں، ایک گلاس پانی کا ہو، ایک پانی کی بوٹل ہو، اس کے اوپر دم کرنا ہے روزانہ، دن میں کسی بھی وقت۔ والدین اگر یہ عمل کر رہے ہیں، سب سے بیسٹ ٹائم اس کا نماز فجر کے بعد کا ہے، پورے گھر کے لیے پانی دم کر لیجئے۔ یا اگر آپ کو اس وقت ٹائم نہیں مل رہا یا آپ کی ترتیب ایسی ہے لائف کی، تو مغرب کے بعد دم کر لیجئے۔ 2 اوقات ہیں اس پانی کو دم کرنے کی۔ سورہ فاتحہ پڑھیں گے سب سے نمبر 1 پہ 11 مرتبہ پڑھیے گا سورہ فاتحہ، سیکنڈ پر آیت الکرسی آئے گی، آیت الکرسی اگین 11 مرتبہ پڑھی جائے گی۔ پھر آمن الرسول جو آخری آیات ہیں 285 286 سورہ البقرہ کی، جو سورہ نمبر 2 ہے، اس کی یہ آخری 2 آیات آمن رسول کہلاتی ہیں، یہ 11 مرتبہ پڑھی جائیں گی۔ آمن رسول کے بعد آتی ہے باری سورہ التغابن کی۔ سورہ التغابن کا جو نمبر ہے 64 کلام پاک میں، یہ پورا سورہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 2.5 سے 3 منٹ لگتے ہیں ایک مرتبہ سورہ تغابن کی تلاوت میں، اسٹینڈرڈ جو ٹائم ہے، تو 9 منٹ آپ کے اس کے لگ گئے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ سورہ تغابن کے بعد بہت ہی آسان چیز ہے، سورہ تغابن کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 11 مرتبہ سورہ فلق، 11 مرتبہ سورہ ناس۔ تو یہ ٹوٹل آیتیں مینڈیٹری آیتیں یا مینڈیٹری تلاوت یہ ہے۔ یہ اگر آپ نے ڈیلی پڑھ کر پانی پہ دم کر کے پورے گھر کو دے دیا تو انشورنس پالیسی ان 13 تیزیوں میں ڈیلی آپ نے یہ حاصل کرنی ہے۔ پورے سال کی انشورنس پالیسی ہے، 13 دنوں کی نہیں ہے۔ اور جب 13واں روز آئے، آخری پارٹ اس عمل کا یہ ہے، جب 13واں دن آئے، 13 سفر کے دن، آپ نے آدھا کلو یا 1 پاؤ کالے چنے، بلیک چک پیس، یا جو بھنے ہوئے چنے ہوتے ہیں کالے چھلکے والے، یہ 1 پاؤ یا آدھا کلو خرید کے بچوں میں بانٹ دیجئے۔ اگر بیرون ملک یہ نہیں کر سکتے ہیں تو وہ چنے خرید کے کسی فوڈ بینک میں ڈال دیجئے۔ آپ اپنے عزیز و اقارب کو وہ چنے دے سکتے ہیں، کالے چنے۔ یہ کیوں کروایا جاتا ہے؟ تاکہ 13ویں اس کے اوپر، سفر کے اوپر، اس عمل کو یہ صدیوں سے کروایا جاتا ہے۔ اب اس کا ریزن نہیں پتا کیوں کروایا جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ شاید 13ویں دن جو ہے وہ اپنے سال بھر کی برائیوں کو گھر سے نکالنے کے شکرانے کے طور پر یہ کالے جو بھنے ہوئے چنے ہوتے ہیں، یہ ان کو باہر دیا جاتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو عمل سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور آپ جو ہیں اس عمل کو کریں گے بھی ضرور، اور اپنے خاندان کی حفاظت کا پورا بندوبست کریں گے ان 13 یکم سے لے کر 13 سفر تک۔ تو پھر ملتے ہیں ایسی ہی کسی اور ویڈیو میں، اگلی ویڈیو آنے تک اور رہتی کائناتوں تک۔ رب تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔